बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम व करम से आप सभी ठीक ठाक होंगे। तो दोस्तों, आज का जो वाक़या हम आपके सामने बयान करेंगे, ये एक शराबी और एक आलिम दीन का मुकालमा है। यानी कि मुकाबला मत समझना, मुकालमा, क्योंकि इससे कोई फरमाता है जो ये शराबी होता है, जो शराब पीता है, वो आलिम दीन से कुछ सवाल जवाब करता है। तो दोस्तों, वीडियो में बने रहने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर भी कर दिया करो। और दोस्तों, अच्छी दीन की बातें सुना करो। तो शराबी एक आलिम दीन से कहता है, जनाब मुझे बताएं कि अगर मैं खजूरें खाऊं तो आपको कोई एतराज़ है? आलिम सोच में पड़ गए और बिल्कुल बोले, बिल्कुल कोई एतराज़ नहीं। तो शराबी जो फिर से सोच समझ के फिर एक दूसरा सवाल करता है, अगर उसके साथ कुछ जड़ी बूटियां खा लूं, क्या आपको कोई एतराज़ है? आलिम फिर सोच में पड़ के और फिर उसको जवाब दिया, कोई रुकावट नहीं। शराबी और अगर मैं, यानी कि फिर से शराबी उस जो आलिम थे उनसे सवाल जवाब फिर से करने लगा, और अगर मैं उनमें पानी शामिल कर लूं तो आपको फिर कोई एतराज़ है? तो आलिम ने फिर उसको फरमाया कि नहीं, मुझे कोई भी एतराज़ नहीं है, ये हलाल है, सब कुछ हलाल है। ये आलिम जो हमारे आलिम हैं वो बता रहे हैं। तो बड़े शौक से ये शराबी एकदम सोच समझ के एक बात उसने बोली, जब ये सारी चीज़ें जायज़ हैं और हलाल हैं तो फिर आप शराब को क्यों हराम कहते हैं? हालांकि उसमें यही चीज़ें तो हैं जिनके खाने और पीने की इजाज़त आप दे रहे हैं, यानी खजूरें, पानी और जड़ी बूटियाँ, यही सब कुछ इसमें पड़ा है, लेकिन फिर आप उसको हराम क्यों बोल देते हैं? तो ये बात शराबी ने जब आलिम दीन को बतवाई तो आलिम दीन जो थे वो बड़े ही सोच में पड़ गए। उसको बोले कि अब इसको मुझे क्या जवाब देना है और किस तरह इसको समझाना है, क्योंकि ये बहुत उस शराबी तो शराबी होते हैं, उनको अपना मनवाना, जब शराब पीता है कोई तो वो खाली अपनी ही मन की बात करता है। उसको लगता है कि मैं ही हूँ, बाकी तो औरों को कुछ समझ नहीं आती। तो जब कोई, अक्सर तुमने देखा होगा, जब सब कोई शराब पीता है उसको अपने आप को कैसे वो किस तरह सड़कों पे इधर उधर गिरता पड़ता है, और कोई भी आता है उससे लड़ता झगड़ता है। तो अब आलिम को भी जो है ना, कुछ ऐसी है उसको समझाना था जिससे कि वो शराब से दूर हो जाए। ये तो उस शराबी ने उस आलिम को एक सवाल कर बैठे। तो आलिम दीन शराबी से सोच समझ के बोले, अगर तुम्हारे ऊपर पानी फेंका जाए तो उस पर तुम्हें कोई एतराज होगा? तो शराबी सोचने पे में पड़ गया। शराबी ने फिर कहा सोच समझ के, हरगिज नहीं, पानी से क्या फर्क पड़ता है? फिर से आलिम ने सोच समझ के फिर एक जवाब उसको दिया, अच्छा अगर उस पानी में मिट्टी घोल दी जाए तो तुम उससे मर जाओगे। तो शराबी फिर सोच में पड़ गया, जनाब मिट्टी से मैंने किसी को मरते हुए नहीं देखा। तो आलिम ने फिर सोच समझ के उसको एक बात और बताई, अगर मैं मिट्टी और पानी लूं और उसको गोंद कर, यानी कि आटा बनाकर, उसी को समझते हो ना, आटा बनाकर एक ईंट बना लूं और उस खुश्क करके तुम्हें दे मारूं, तो क्या ऐसा करने पर तुम्हें कोई एतराज है? शराबी फिर से सोच में पड़ गया, जनाब उससे तो आप मुझे कत्ल कर देंगे। आलिम ने कहा, शराब का भी यही हाल है। अल्लाह पाक ने हमको जिस बात से भी रोका है उसमें कोई ना कोई मसलहत है। हमको अपनी तरफ से तावीलें नहीं घड़नी चाहिए, बल्कि अल्लाह का अहकामात की पैरवी करनी चाहिए। तो दोस्तों, ये ऐसा उस शराबी को जवाब दिया उस आलिम ने। तो आलिम जो था वो बहुत ही पहुँचे हुए आलिम थे
اور یہ شرابی اپنی بات منوانا چاہتا تھا، جس سے میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا کہ جو شرابی ہوتے ہیں بس اپنی ہی منواتے رہتے ہیں، کسی کو بھی اپنے آگے نہیں جانے دیتے۔ تو یہی بات میں آپ کو سمجھا رہا ہوں دوستو، جو ان عالم نے اس کو بتایا کہ دیکھو، اس نے بولا کہ ایسے ہے، اور مٹی اور پانی ملا کے اس کو تمہیں اینٹ بنا کے اور اس کو سکھا کے اور پھر تمہیں دوں، تمہارے سر کے اوپر ماروں، تو شرابی خود سمجھ گیا۔ اب اس کا ہمیں یہی اندازہ ہوتا ہے کہ جو یہ چیزیں بنتی ہیں وہ تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک برکت دی ہے، اپنی ایک نعمت ہے اس کی۔ کوئی بھی چیز اگر دنیا میں اللہ تعالیٰ ہمیں دے رہا ہے، کوئی بھی نعمت دے رہا ہے، تو اس میں کوئی برکت ہی ہے، کوئی اچھائی ہے، لیکن اس کے ساتھ چھیڑ خانی کرنے سے وہ خراب ہو جاتی ہے، اس سے انسان کو نقصان ہوتا ہے۔ آپ دیکھ لو، تم دنیا میں شراب بنتی ہے، انگور اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیے ہیں کھانے پینے کے لیے، لیکن اس کو لوگ کیا کرتے ہیں، اس کو توڑ کے سڑا دیتے ہیں، اور سڑا کے اس کی شراب بناتے ہیں۔ کھجوروں کی بھی شراب بناتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے کھجور ہمیں دیے کھانے کے لیے، وہ اتنی اچھی ہے، اس میں اتنی کیلوری ہوتی ہے کھجور میں کہ جس کا تم کھا لو ایک کھجور، 3 دن تک اگر کچھ نہ کھاؤ، پھاکے رہو، تم مر نہیں سکتے۔ یہ کھجور کی طاقت ہے۔ اور ایسے ہی جیسے کہ انگور کھاؤ گے، اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے بہت ہی زیادہ شفاعت دی ہے، لیکن دنیا میں یہ سب لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہ اس کو سڑاتے ہیں، اپنا سیدھا الٹا سیدھا چیزیں ڈال کے اس کو شراب بناتے ہیں، نشے کی چیز کرتے ہیں۔ تو اس سے تو انسان کو مرنا ہی لازمی، بالکل 100% انسان مرے گا، کیونکہ وہ زہر بن جاتا ہے، اور انسان خود اپنے لیے خود زہر بناتا ہے اور پھر اسے کھاتا ہے، اور پھر دوست اللہ تعالیٰ کو دیتا ہے۔ تو میرے دوستو، اس سے ہمیں یہی سیکھ ملتی ہے، بس جو کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں نعمت بخشی ہے، اس نعمت کو اچھی طرح کھاؤ، وقت پہ کھاؤ، سڑا کے نہ کھاؤ۔ وہی اس میں اللہ تعالیٰ نے اس میں بہت شفاعت رکھی ہے۔ پانی میں دیکھ لو آپ، پانی جب تازہ پانی نکلتا ہے اور اس کو تم پیو، وہ بھی ایک دنیا میں سب سے بڑی نعمت ہے۔ اور پانی کو تم رکھ دو، سڑا دو، ٹھنڈا فریج میں رکھو، اس کا مزہ ویسا نہیں ملے گا تم کو، وہ نقصان ہی دے گا، کیونکہ وہ تو تم نے جو نیچر ہے اس کا وہ ختم ہو گیا، گریویٹی اس کی ختم ہو گئی پانی کی۔ اسی طرح ہر چیز کا یہی اللہ تعالیٰ نے ایک نظام بنایا ہے۔ تو میرے پیارے بھائیوں، اس سے ہمیں سیکھ ملتی ہے، کسی کی بھی جو ہے قدرت کی چیز کے ساتھ نہ کھیلو۔ جیسے اللہ تعالیٰ نے اپنی نعمتیں ہمیں عطا کی ہے، اس پہ الحمدللہ پڑھ کے، اس کو بسم اللہ پڑھ کے اس کو کھاؤ، نہ کہ اس کے ساتھ چھیڑ خانی کرو۔ یہی اس عالم نے اس کو سمجھانے کی کوشش کی، تو اس سے ہمیں کچھ سیکھ ملتی ہے میرے دوستو۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ایسے ہی نیک کام اور نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو رحم فرمائے، آمین ثم آمین۔ میرے دوستو، خدا حافظ۔